अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हिंदू मज़हब की किताबों तौरात, बाइबल और कुरान के अंदर एक ऐसे आलमी हादसे का जिक्र मिलता है जिसने दुनिया की तमाम मखलूक़ात को तबाह करके एक बार फिर से इंसानियत को यहाँ पर आबाद किया। ये वाक़या है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और अजीम तरीन सैलाब का, जिसने इनकी कौम को गर्क करने के साथ साथ पूरी दुनिया को पानी से कवर कर दिया और ज़मीन पर मौजूद हर एक जानदार चीज़ को ख़त्म कर दिया, सिवाय उन लोगों और जानवरों के जो कि इस कश्ती के अंदर मौजूद थे, जो कि अल्लाह के हुक्म पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तैयार की थी। और दुनिया के तमाम बड़े बड़े कदीम मज़ाहिब के अंदर इस ज़मीनी तबाही का जिक्र मौजूद है कि अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए तमाम सहीफ़ों और पैगम्बरों की तालीमात जो कि बिगड़ी हुई शक्ल के अंदर मौजूद हैं, सब में इसका जिक्र मौजूद है। और तूफ़ान नूह कोई किस्सा कहानी नहीं, बल्कि ना सिर्फ इस तबाही के साइंटिफिक सबूत मौजूद हैं, बल्कि तुर्की के कोई जूदी पहाड़ पर इस कश्ती के निशानात आज भी मौजूद हैं, जो हज़ारों साल तक इस पहाड़ पर मौजूद बर्फ़ की वजह से महफूज रह गई और अल्लाह के इस अजाब के वादे को सच्चा साबित कर दिखाया। तूफ़ान नूह का वाक़या यकीनन आप सभी ने कभी ना कभी तो ज़रूर सुना होगा, लेकिन इसके अंदर इस कदर गहराई के अंदर कभी आपने गौर नहीं किया होगा और ना ही इस पर गौर व फिक्र करके समझने की कोशिश की होगी कि ठीक है कि ये तबाही तो उन लोगों का मुकद्दर थी जो कि नाफरमान और मुशरिक थे। ये अल्लाह का कानून है कि जो भी नाफरमान कौम इसके पैगम्बरों का इनकार करती है या फिर शिरक करती है तो इस पर इसी तरह की तबाही आती है, जो कि नूह अलैहिस्सलाम की कौमों के बाद भी आई। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि अगर मैं आपसे ये कहूँ कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की मुखालिफ कौम कोई आम लोग नहीं थे, बल्कि ये आज के दौर के इल्यूमिनाती यानी शैतान की पूजा करने वाले लोग थे, जो कि लगातार खुदा की तख्लीक को बदल रहे थे। इन्हीं लोगों ने जानवरों, पौधों, इंसानों सबको अपनी मर्जी से बदलना शुरू कर दिया था और ये इतने एडवांस थे कि आज के टाइम के अंदर भी इंसान खला के बारे में इतना नहीं जानता जितना ये लोग जानते थे। ये लोग उस वक्त अपनी टेक्नोलॉजी की मदद से खला के अंदर सफ़र किया करते। यही वो लोग थे जिन्होंने इराम मिस्र जैसे बड़े बड़े स्ट्रक्चर तैयार किए, जो कि तूफान नूह के बाद भी बच गए, मगर इन सब लोगों का नामो निशान तक मिट गया। ये इल्यूमिनाती ये काम उस दौर के अंदर भी कर रहे थे और आज के टाइम के अंदर भी बिल्कुल ऐसे ही कर रहे हैं। आज भी ये लोग पौधों, जानवरों और खुद इंसानों के साथ छेड़छाड़ करके इनकी तख्लीक को बदलने के अंदर लगे हुए हैं, हर तरह से खुदा की तख्लीक को चैलेंज कर रहे हैं। नूह अलैहिस्सलाम के दौर के इल्यूमिनाती इस कदर एडवांस थे और इन्हें अपनी टेक्नोलॉजी पर और खुद पर इस कदर भरोसा था कि ये हद से ज्यादा बढ़ने लगे, तब जाकर अल्लाह ने इन पर अजाब लाने का फैसला किया। इंसानी जिस्म के अंदर बदलाव करने के बाद ये लोग उस वक्त ऐसे दिखते थे जो कि आज के टाइम के अंदर भी हमें हजारों साल पहले की एंशंट सिविलाइजेशन के निशानात, मसलन इराम मिस्र की दीवारों पर भी कुंदा किए हुए निशान मिलते हैं, जिसके अंदर हम देख सकते हैं कि एक शख्स मौजूद है जिसका चेहरा तो किसी जानवर की तरह है, यानी इनका ऊपर का धड़ तो किसी परिंदे या फिर लोमड़ी की तरह था, जबकि नीचे का जिस्म था इंसानों की तरह। ये सब बदलाव इन लोगों ने खुद अल्लाह की तख्लीक को बदलकर और इसका मजाक बनाकर ईजाद कर लिए थे और इन्हीं लोगों ने इराम मिस्र को भी अपने लिए बनाया था। नूह अलैहिस्सलाम ने इनको बहुत समझाने की कोशिश की, इनकी तबलीग के लिए कई सौ साल गुजार दिए, पर ये लोग बाज नहीं आए। इसी टेक्नोलॉजी की वजह से इन लोगों की उम्रें भी काफ़ी लंबी थी। जब ये कौम अपनी हरकतों से बाज ना आई तो अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कश्ती बनाने का हुक्म दिया और इनके लिए अजाब का वक्त तय हो गया, ताकि ये सब के सब लोग डूबकर इसके अंदर हलाक हो जाएं। अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम से फरमाया था कि 3 हिस्सों के अंदर एक बड़ी कश्ती को तैयार करो, जो कि 300 गज लंबी, 50 गज चौड़ी और 30 गज ऊंची होगी, और इस पर अपने मानने वालों के अलावा अपने खानदान और हर एक जानवर का जोड़ा भी सवार करो जो उस वक्त तक इस जेनेटिक इंजीनियरिंग का शिकार नहीं हुए थे। यानी इस कश्ती पर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ऐसे जानवरों को सवार किया गया था जो कि उस वक्त के इंसानों की तरह जेनेटिक इंजीनियरिंग का शिकार हुए बगैर अपनी खुद की असली नेचर पर मौजूद थे। इस तरह के एक एक जानवर के जोड़े को तलाश करना यकीनन बिल्कुल इम्पॉसिबल काम था, लिहाजा अल्लाह के हुक्म से ये तमाम जानवर इस कश्ती के पास एक एक करके इकट्ठा होने लगे और इसमें खुद से सवार हो गए। नूह अलैहिस्सलाम के खिलाफ जाने वाली ये कौम इस कदर एडवांस थी और इसके पास इतना इल्म था कि ये लोग पोर्टल के जरिए आसमान के अंदर एक जगह से दूसरी जगह सफर किया करते और जमीन पर वापस आकर ये लोग आम इंसानों को अपने हुक्म के मुताबिक गुलामों की तरह अपने इशारों पर चलने का हुक्म देते, इनके खुदा बनकर। और बिल्कुल यही वजह है कि कदीम मिस्री लोग इस तरह के जेनेटिकली मॉडिफाइड इंसानों को अपना खुदा बनाकर पहले भी पूछते थे और आज भी दुनिया भर से इनकी तस्वीरें बिल्कुल एक जैसी दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से मिल रही हैं। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट हम 2021 के अंदर आने वाली एक हॉलीवुड फिल्म इटर्नल्स के अंदर भी देख सकते हैं, जिसके अंदर दिखाया गया है कि आसमान के अंदर से आने वाले कुछ सुपर पावर रखने वाले लोग जो इंसान ही दिखते हैं, लेकिन इनके पास खुदाओं की ताकतें हैं। ये लोग दूसरी दुनिया से हमारे प्लेनेट ज़मीन पर आते हैं और यहाँ के लोगों के दरमियान घुल मिल जाते हैं और एक वक्त ऐसा आता है कि यहाँ बसने वाले लोगों को और यहाँ पर बसने वाली हर एक चीज़ को वो अपनी मर्जी से बदलना शुरू कर देते हैं।
سیم وہی چیف جو کہ آج کے ٹائم کے اندر بھی الومناتی کر رہے ہیں۔ یہ لوگ جب بھی زمین پر واپس آتے تو یہاں پر موجود لوگوں کے جسموں کو اور نظام کو خدا کی طرح بدلنے لگے۔ یہ لوگ یہاں موجود انسانوں سے اپنی عبادت کروایا کرتے، جن کے سامنے حضرت نوح علیہ السلام کھڑے ہو کر ایک اللہ کی عبادت کی تبلیغ کرنے لگے۔ ان الومناتیز کے بت آج بھی نیوزی لینڈ، ساؤتھ امریکہ اور الاسکا کے اندر رکھے گئے ہیں، جس کی یہ ایلیٹ کلاس یعنی آج کے ٹائم کے الومناتیز ان کی پوجا کرتے ہیں۔ بائبل کے مطابق سیلاب سے پہلے آسمان سے فرشتوں کو اتارا گیا تھا، کیونکہ نوح علیہ السلام اور عام انسان ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، اور یہ کانسیپٹ ہالی ووڈ کی فلم نوح کے اندر بھی دکھایا گیا ہے، جس میں دکھایا گیا ہے کہ جب یہ فرشتے آسمان سے زمین پر پہنچتے ہیں تو یہ پہاڑوں کی طرح اونچے تھے، جنہوں نے نوح علیہ السلام کے گھر والوں اور ان پر ایمان لانے والوں کو بچا کر ایک کشتی کے اندر سوار کیا اور ان الومناتی یعنی ایول لوگوں کو روکے رکھا جب تک کہ سیلاب شروع نہ ہو گیا۔ بائبل سے ہمیں اس بات کا حوالہ ملتا ہے کہ یہ مخلوق الومناتی دوسرے سیارے پر آباد ہو چکی تھی، جیسا کہ آج کے انسان مارس پر 2024 تک آباد ہونے کا منصوبہ بنا چکے ہیں۔ یہ الومناتی ارتھ اور جوپیٹر کے درمیان ایک سیارے پر موجود رہتے تھے، اور جب اس سیارے کو تباہ کیا گیا تو یہ زمین پر واپس آ گئے اور اسے کرپٹ کرنا شروع کر دیا، زمین پر فساد پھیلانے لگے، کیونکہ ان لوگوں کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ وہ اپنی نسل کو آگے بڑھانے کے لیے جانوروں، پرندوں، یہاں تک کہ پودوں کے اندر بھی اپنے سپمس کو بچا رہے تھے، اللہ کی تخلیق کو بدل رہے تھے۔ انہی لوگوں نے آسمان کے اندر سفر کرنے کے لیے اور بے تحاشا انرجی کو حاصل کرنے کے لیے مصر کے اندر اہرام مصر کو بنایا، جو کہ ان کے لیے پاور پلانٹ تھے، اور زمین کے الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو استعمال کرتے ہوئے اس سے بے تحاشا انرجی کو پیدا کرتے، جو کہ کبھی ختم نہ ہوتی۔ اسی وجہ سے زمین کو دھونا ہی آخری حل تھا، تاکہ آخر تک قیامت تک آنے والے انبیاء کرام اور انسانوں کی تبلیغ کا جو سلسلہ چلنا تھا وہ برقرار رہے، کیونکہ اگر یہ سیلاب تمام دنیا کے انسانوں پر ایک ساتھ آ جاتا تو دنیا کا کوئی بھی انسان نہ بچ پاتا، انسانی نسل ہی ختم ہو جاتی۔ لہٰذا ان لوگوں کو جو کہ ان تبدیلیوں سے یا جینیٹیکلی موڈیفیکیشن سے بچے ہوئے تھے، انہیں ایک کشتی کے اندر سوار کر کے بچا لیا گیا، ورنہ اللہ تعالیٰ سیلاب کی بجائے کوئی بھی آسمانی آندھی یا پھر آتش فشاں پہاڑ کو پھاڑ کر ان لوگوں کو تباہ کر دیتا اور اپنے لوگوں کو کہتا کہ یہاں سے ہجرت کر جائیں، جیسا کہ بعد میں آنے والی امتوں کے ساتھ ہوا۔ لیکن یہ الومناتی کیونکہ پوری دنیا پر اپنا اثر چھوڑ چکے تھے، لہٰذا سیلاب کے ذریعے ان سب کو تباہ کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا حل موجود ہی نہیں تھا کہ زمین ان کے وجود سے بالکل پاک ہو جائے۔ نسل انسانی کو قائم رکھنے کے لیے حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی بیوی اور ان کے 3 بیٹوں کو بچا لیا گیا تھا۔ حالانکہ حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے، لیکن ایک بیٹا گمراہ ہو کر اس سیلاب کے اندر ایک پہاڑ پر چڑھ کر کھڑا ہو گیا، اور اس سیلاب کے وقت ایک پہاڑ پر چڑھ کر بھی ڈوب گیا۔ الومناتی نے نوح علیہ السلام کو آفر کی تھی کہ ہم تمہیں آسمانوں کے اندر گھومنے اور پورٹلز کا علم عطا کرتے ہیں، مگر نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر کشتی کی تیاری شروع کی تو یہ لوگ نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا کرتے کہ یہاں پر تو آس پاس کوئی سمندر ہی موجود نہیں، کیا یہ اس کشتی کو خشکی پر چلانا چاہتے ہیں؟ جب یہ قوم تباہ ہوئی تو ان کے مجسمے دنیا کے مختلف کونوں کے اندر موجود رہ گئے، جنہیں بعد میں آنے والی بت پرست قوموں نے ایک بار پھر سے پوجنا شروع کر دیا۔ الاسکا سے لے کر ساؤتھ ایشیا، نارتھ امریکہ کے اندر ملنے والے یہ مجسمے بالکل ایک جیسے دکھتے ہیں۔ الومناتی چاہتے تو دوبارہ سے زمین سے باہر نکل سکتے تھے، کیونکہ ان کے پاس اس وقت تک یہ ٹیکنالوجی موجود تھی، مگر ان کا حال بالکل ڈائناسورس کی طرح ہوا کہ آسمان کڑکدار بجلی اور پانی برسا رہا تھا تو زمین پر کوئی خشکی بچی نہیں تھی۔ یہ لوگ جاتے تو بچ کر کہاں جاتے؟ یوں دیکھتے ہی دیکھتے ان کا نام و نشان تک مٹ گیا۔ قرآن پاک اور دوسری مذہبی کتابوں کے اندر الومناتی کا زیادہ ذکر موجود نہیں ہے، پر ان کی نشانیاں ضرور ملتی ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ یہ لوگ اپنے وقت کے اندر انتہائی ایڈوانس تھے اور انسانوں سے اپنی پوجا اور عبادت بھی کروایا کرتے تھے، اور اسی لیے مصر کے لوگوں نے ان الومناتیز کی تصویروں کو خدا کا درجہ دے کر ان کو پوجنا شروع کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ نمرود اور فرعون مصر نے بھی خدائی کا دعویٰ انہی سے متاثر ہو کر یا انہی الومناتیز کی آئیڈیالوجی سے لیا تھا، جو کہ آج کے ٹائم کے اندر بھی شیطان کو خدا کا درجہ دے کر اس کی عبادت کرتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا پر کنٹرول بھی کرنا چاہتے ہیں۔ ان کی آئیڈیالوجی ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی آج تک نہیں بدلی۔ آج بھی یہ لوگ بالکل اسی طرح سے ہمارے درمیان موجود رہ کر اللہ کی تخلیق اور انسان کے اندر چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں، جانوروں پودوں کو مسلسل بدل رہے ہیں، پوری دنیا پر اپنا کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، اور زمین کی تباہی سے پہلے اس سے باہر نکل کر آباد بھی ہونا چاہتے ہیں، اور ہر اس چیز کو بدلنا چاہتے ہیں جو کہ شیطان کو خوش کر کے ایک بار پھر سے اللہ کے غیظ و غضب کو دعوت دے۔ اور بالکل اسی طرح سے جب یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ہر ایک تخلیق کے اندر چھیڑ چھاڑ کرنے کے بعد اپنے آپ کو ہر چیز کا مالک و مختار بنا کر خدائی کا دعویٰ کریں گے، تو نوح علیہ السلام کے مخالف رہنے والے ان کے آبا و اجداد کی طرح انہیں ایک بار پھر سے اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا پائے گا، لیکن اس بار یہ ٹائم ہوگا قیامت آنے سے پہلے کا۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔